बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं कि आसिफ अली जरदारी को नई मुश्किल का सामना है। साबिक सदर के मुंह बोले भाई उवैस मुजफ्फर टप्पी को दुबई से गिरफ्तार कर लिया गया है। उवैस मुजफ्फर टप्पी को इंटरपोल की मदद से गिरफ्तार किया गया है। उवैस मुजफ्फर टप्पी पर जाली बैंक अकाउंट्स के जरिए अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग का इल्जाम है। उवैस मुजफ्फर टप्पी पर हजारों एकड़ सरकारी जमीन के जाली कागजात बनाकर बेचने का इल्जाम है। जाली अकाउंट्स केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। नैब रावलपिंडी ने 3 रेफरेंसेस तैयार कर लिए। नैब रावलपिंडी ने रेफरेंसेस तैयार करके हेडक्वार्टर्स भिजवा दिए। मजीद जानेंगे नुमाइंदा न्यूज़ मोहम्मद उवैस से। जी, आप तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के मुंह बोले भाई उवैस मुजफ्फर टप्पी को इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार कर लिया गया है। और उवैस मुजफ्फर टप्पी क्योंकि साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के मुंह बोले भाई और काफी करीबी जाने जाते थे, नैब की जाने से जो इल्जाम आयद किए गए वो ये हैं कि उवैस मुजफ्फर टप्पी पर जाली बैंक अकाउंट के जरिए अरबों रुपए मनी लॉन्ड्रिंग और इसके अलावा हजारों एकड़ सरकारी जमीन के जाली कागजात बनाकर बेचने के हवाले से उनके ऊपर इल्जाम थे। इसके अलावा नैब ने 3 रेफरेंसेस भी तैयार कर लिए हैं। जराये के मुताबिक रावलपिंडी नैब ने रेफरेंसेस तैयार करके हेडक्वार्टर्स को भिजवा दिए हैं। आसिफ अली जरदारी के साथ दीगर अफराद को भी इसमें नामजद किया गया, जबकि नैब हुकाम ने रेफरेंस की तफसीलात मुकम्मल तौर पर खुफिया रखी है। इसके अलावा नैब एग्जीक्यूटिव इस्लामाबाद से जो है एहतसाब अदालत में रेफरेंस दायर करने के लिए मंजूरी ली जाएगी, जो कि आइंदा चंद दिनों में इजलास मुतवक्किल है, जिसमें इम्कान है कि इजाजत ले ली जाएगी। इसके अलावा जो रेफरेंसेस तैयार किए गए हैं उसमें जो मुल्जिमान ठहराए गए हैं, शरीक मुल्जिमान, उनमें मुल्जिमान अली मेमन और आफ्ताब मेमन, जिनको पहले ही जाली बैंक अकाउंट्स में नैब हिरासत में ले चुकी है, उनकी फहरिस्त भी मुरतब कर ली गई है और उन्हीं को इस केस में भी जाली बैंक अकाउंट्स में नामजद किया गया है। इसके अलावा आसिफ अली जरदारी के जो करीबी साथी समझे जाते थे ये तीनों नजम जमान, अली मेमन और आफ्ताब मेमन, क्योंकि इनको गिरफ्तार कर लिया गया था। अब क्योंकि आसिफ अली जरदारी का रेफरेंस में बराह रास्त नाम तो जाहिर नहीं किया गया, लेकिन जो ये 3 बंदे थे जिनको नैब ने पहले ही हिरासत में ले रखा है वो जरदारी के करीबी साथी थे। इसके अलावा आम पेशरफ ये हुई है कि साबिक सदर आसिफ जरदारी के जो मुंह बोले भाई थे उवैस मुजफ्फर टप्पी, उनको इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार किया गया है और उनको भी गिरफ्तार किया गया है। अवैस, आप हमारे साथ ही रहेगा। इस वक्त ब्यूरो चीफ कराची AH खानजादा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। खानजादा साहब, कहिएगा कि कल वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी ने कहा कि अनकरीब आसिफ अली जरदारी जेल में होंगे और आज आसिफ अली जरदारी के मुंह बोले भाई को गिरफ्तार कर लिया गया। आपको इन दोनों वाकयात में कोई कोइंसिडेंस लगता है? AH खानजादा साहब से भी हम राब्ता कायम करेंगे। आसिफ अली जरदारी को नई मुश्किल का सामना है। साबिक सदर के मुंह बोले भाई उवैस मुजफ्फर टप्पी को दुबई से गिरफ्तार किया गया है। खानजादा साहब, कहिएगा, कल वफाकी वजीर इत्तलात कह रहे थे कि आसिफ अली जरदारी अनकरीब जेल में होंगे, आज उनके मुंह बोले भाई को गिरफ्तार कर लिया गया है। आपको इन दोनों वाकयात में कोई कोइंसिडेंस लगता है? मैं ये कहना चाह रहा, हेलो जी खानजादा साहब बोलिएगा। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जिस शिद्दत के साथ ये कहा जा रहा है कि आसिफ अली जरदारी के मुंह बोले भाई हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है कि उनका आसिफ जरदारी से करीबी ताल्लुक था और है, लेकिन आसिफ अली जरदारी से उनकी रिश्तेदारी कोई नहीं है। आसिफ अली जरदारी के वालिद जनाब हाकिम अली जरदारी जब कराची में एक सिनेमा के मालिक थे, तो उस सिनेमा के जो मैनेजर थे मुजफ्फर, ये उनके साहबजादे हैं उवैस मुजफ्फर, और इनको टप्पी कहा जाता है। ये बात बिल्कुल ठीक है कि हाकिम अली जरदारी के घर में बच्चों की तरह इनकी परवरिश हुई है, लेकिन पाकिस्तान से इनकी कोई रिश्तेदारी नहीं है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि ये जरदारी हाउस में इनकी परवरिश हुई है। अब चूंकि जब बच्चे एक साथ परवरिश होते हैं तो उनमें बेतकल्लुफी भी होती है और ये सारे मामलात होते हैं। सियासी तौर पर उवैस मुजफ्फर जो है वो पीपल्स पार्टी के रुकन सूबाई असम्बली भी रहे और सूबाई वजीर भी रहे, और उनके खिलाफ जो इल्ज़ामात हैं उन इल्ज़ामात में अभी तो नैब ने ये 3 इल्ज़ाम बताए हैं कि जी उन्होंने जाली बैंक अकाउंट के जरिए बहुत खतीर मालियत की, अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की है, जाली अलॉटमेंट के जरिए सरकारी ज़मीनों को बेचा है और वगैरह वगैरह। लेकिन इनके जराइम की फहरिस्त बहुत तवील है
اور یہ صرف ایسا نہیں ہے. ہاں یہ بات ٹھیک ہے کہ اویس مظفر المعروف ٹپی کی دبئی میں گرفتاری سے سابق صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری کی پریشانیوں میں، مشکلات میں اور سیاسی طور پر انہیں شدید پریشانیوں کا اور دشواریوں کا سامنا ہو سکتا ہے. اس سے پہلے جو ٹپی صاحب کے ساتھ جو تھے، جو جن میں میرے دوست نے نام بتایا کہ بھائی فلاں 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 پہلے ہی گرفتار ہے، اس سلسلے کے بہت سارے لوگ گرفتار ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ نیب جس معاملے میں، جس الزام میں لوگوں کو گرفتار کرتا ہے، اس معاملے میں ایگزیکیوشن کیوں نہیں ہو پاتی؟ وہ معاملے میں سزا یافتہ کیوں نہیں ہو پاتے؟ نیب کا جو ریکارڈ ہے وہ احتساب سے زیادہ سیاسی انتقام کا نظر آتا ہے. اس سے پہلے جتنی بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں نیب کے ہاتھوں، اس میں صرف گرفتاری ہوتی ہے، ایگزیکیوشن ہوتی ہے اور سیاسی مخالفین، ہم نے تو یہ دیکھا ہے سیاسی مخالفین کی کردار کشی ہوتی ہے اور نتیجہ اس کا کچھ نہیں نکلتا. یعنی خانزادہ صاحب، جو بلاول بھٹو زرداری کا الزام ہے کہ نیب ایک پولیٹیکل انجینئرنگ کا ادارہ ہے اور مخصوص لوگوں کو مخصوص مقاصد کے لیے، جن میں سے ایک 18ویں ترمیم کو ایبولش کرنا بھی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ درست ہے؟ دیکھیے میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ اگر احتساب مقصود ہو تو احتساب کا مفہوم تو یہ ہے کہ جس آدمی کے خلاف کوئی الزام ہے اس الزام کی سنجیدگی سے تحقیقات کی جائے اور اس الزام میں اس آدمی کو سزا دی جائے، اور اگر قومی خزانے سے دولت لوٹی گئی ہے تو اسے واپس لایا جائے. ایسا کچھ نہیں ہو رہا ہے. یعنی یہ عجیب و غریب سی بات ہے کہ نیب کی تمام تر کارروائی جو ہے وہ حزب اختلاف کی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے سیاستدانوں کے خلاف ہو رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ حکومت میں شامل لوگ جو ہیں وہ سارے کے سارے پارسا ہیں اور پوتر ہیں. اچھا، پھر صرف کارروائی ہو رہی ہے، شور و غوغا ہو رہا ہے، بات ہو رہی ہے، عملی طور پر تو کچھ بھی نہیں ہے. اگر کچھ ہوا ہے تو بتا دیجئے. تو خانزادہ صاحب، نواز شریف کی ضمانت پر رہائی کے بعد آپ کو لگتا ہے کہ جو امکان تھا مشترکہ اپوزیشن کا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی، وہ کم ہو گیا ہے اور اب اس طرح کی مزید گرفتاریاں بھی عمل میں لائی جا سکتی ہیں، اور جیسا کہ فواد چودھری نے کہا آصف علی زرداری کو بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی، میاں محمد نواز شریف کی جو مشروط رہائی ہوئی ہے اس کو آپ کسی ڈیل سے تعبیر نہ کریں تو زیادہ بہتر ہوگا. اس کا سبب یہ ہے کہ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں، اور یعنی سیاسیات کے ایک ادنا طالب علم کی حیثیت سے، کہ اگر میاں محمد نواز شریف نے ڈیل کرنی ہوتی تو سزا سننے کے بعد لندن سے اپنی صاحبزادی کے ہمراہ نہیں آتے. اور پاکستان کے سیاسی کلچر میں جو ایک واقعتاً جس کو نواز شریف کی طرف سے دانشمندانہ سیاسی موو کہا جا رہا ہے، وہ نہ کرتے. اچھا خانزادہ صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. محمد اویس سے اب ایک مرتبہ پھر پوچھیں گے کہ اویس، اس گرفتاری کے حوالے سے مزید کیا اطلاعات موصول ہو رہی ہیں؟ ہاں جی بالکل، سابق صدر آصف علی زرداری کے منہ بولے بھائی اویس مظفر ٹپی کو انٹرپول کے ذریعے گرفتار کیا گیا تھا، کیونکہ جب یہ ریفرنس دائر کیے جا رہے تھے جعلی بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے، تو اس میں بیش بعض جو افراد تھے جو سابق صدر آصف علی زرداری کے قریبی ساتھی تھے، ان کو نامزد کیا گیا تھا، اور نیب نے یہ کہا تھا کہ ان سے تفتیش لازمی ہے. لیکن اویس مظفر ٹپی کیونکہ اس تفتیش دائرہ کار سے باہر تھے تو انٹرپول سے رابطہ کیا گیا اور انٹرپول کے ذریعے ان کو گرفتار کیا گیا ہے. تم نیب ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ اویس مظفر ٹپی کا جو بیان ہے وہ ریکارڈ کیا جائے گا، ان کو بالکل ریکارڈ پہ لایا جائے گا. لیکن کیونکہ نیب کی جانب سے مسلسل پیشیوں کا سلسلہ جاری ہے، بڑی پیشیوں کا، تو آج بھی ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کی ایک اور بڑی پیشی بھی آج نیب راولپنڈی میں ہوئی ہے. سابق وزیراعظم یوسف رضا گیلانی بھی آج نیب کے سامنے پیش ہوئے ہیں. جب اس حوالے سے بھی ہماری ان سے بات ہوئی تھی تو ان کا کہنا تھا کہ جعلی اکاؤنٹ سے ان کا کوئی تعلق نہیں، لیکن کیونکہ نیب ایک ایسا ادارہ بن چکا ہے جو یک طرفہ کارروائی کر رہا ہے، سیاسی انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں، اس حوالے سے انہوں نے وزیر اعظم نواز شریف اور سابق صدر آصف علی زرداری کو کچھ گاڑیاں گفٹ کی تھیں. اس حوالے سے نیب نے آج ان کو طلب کر رکھا ہے، اس حوالے سے ان کا بیان بھی ریکارڈ کیا جائے گا، سوال جواب بھی کیے جائیں گے، پوچھ گچھ کی جائے گی. لیکن
کیونکہ پیپلز پارٹی کی مشکلات میں اس لیے اضافہ ہوتا جا رہا ہے، بڑھتا جا رہا ہے، کیونکہ مسلسل جو گرفتاریاں کی جا رہی ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی کی جا رہی ہیں۔ اومنی گروپ کی اگر بات کریں یا جعلی بینک اکاؤنٹس کی بات کریں تو جو بھی افراد اس کڑی میں جعلی بینک اکاؤنٹ سے جن کا تعلق ہے یا نہیں ہے یا انڈائریکٹلی انوالو ہیں، نیب اس کو سمن جاری کرتی ہے۔ اگر وہ جواب نہیں دیتے تو 3 جواب کے بعد 3 سمن کے بعد اس شخص کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اب کیونکہ اویس مظفر ٹپی پر جعلی بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے ان کے اوپر الزامات ہیں کہ انہوں نے اربوں روپے کی ٹرانزیکشن کی ہیں، منی لانڈرنگ کی ہے، اس کے علاوہ جو سندھ میں ہزاروں ایکڑ کی سرکاری جو زمین ہے اس جعلی کاغذات بنا کر وہ سابق صدر آصف علی زرداری کے کہنے پر اونے پونے داموں فروخت کی ہے، اس حوالے سے ان سے تفتیش کی جائے گی، سوال و جواب کیے جائیں گے۔ لیکن نیب کی جانب سے طلبیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے، نوٹسز بھی کیے جا رہے ہیں، اور یہ سارا دائرہ کار اگر اس کی بات کریں تو یہ سارا دائرہ کار جعلی بینک اکاؤنٹ جن کا تانا بانا اومنی گروپ سے جڑتا ہے اس حوالے سے کی جا رہی ہیں، اور مزید بھی اس میں پیشیاں ہوں گی، کیونکہ اب تک پیپلز پارٹی کے 5 سے 6 جو ایسے افراد ہیں، ایسے بندے ہیں جو کہ سابق صدر کے قریبی جانے جاتے تھے، ان کو مختلف جگہوں سے، کراچی سے، دبئی سے، اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا۔ نہ صرف ایسے افراد بلکہ اسپیکر سینٹ اسمبلی آغا سراج کو بھی اسلام آباد سے گرفتار کیا گیا تھا، اور اب بھی وہ نیب کے ہی پاس ہیں، تو تفتیش جاری ہے۔ لیکن ان سارے اگر سینیریو کو دیکھا جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی پر کیونکہ مشکل آ رہا ہے، جعلی بینک اکاؤنٹس کے حوالے سے ان کے جو گھیرا ہے وہ نیب کی جانب سے تنگ کیا جا رہا ہے۔ اویس آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، ایک مرتبہ پھر بیورو چیف AH خانزادہ صاحب سے بات کرے گا۔ خانزادہ صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی اپنی سیاسی تاریخ میں 1969 سے لے کر آج تک مزاحمتی سیاست کا بہت زیادہ تجربہ رکھتی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اپنی اس لیگیسی کو برقرار رکھے گی؟ دیکھیے جی، پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو پاکستانی سیاست میں اگر کوئی سیاسی جماعت ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے، جس نے کئی بار اقتدار میں رہنے کا اس کا تجربہ ہے اور کئی بار اقتدار سے باہر رہنے کا، یعنی اقتدار سے باہر پھینکے جانے کا تجربہ ہے۔ ماضی میں فوجی آمر سمیت اور غیر فوجی آمر اور فوجی آمریت نے پیپلز پارٹی کے خلاف بہت شدید اقدام کیے، لیکن پیپلز پارٹی کو ختم نہیں کیا جا سکا۔ اس کی جو اس کی حیثیت ہے یا لوگوں میں اس کی پذیرائی ہے، اس میں کسی حد تک کمی آئی ہے۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی کے جو اراکین ہیں ان کی تعداد بہت کم ہو کر رہ گئی ہے، حالانکہ پاکستان پیپلز پارٹی ابتدا میں تھی ہی پنجاب کی پارٹی KPK میں۔ اچھا، لیکن ہم اگر یہ جائزہ لیں کہ آصف علی زرداری کی سربراہی میں پاکستان پیپلز پارٹی جو ایک ذوالفقار علی بھٹو اور پھر اس کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو کی سربراہی میں ایک نیک نام اور آزاد خیال سیاسی جماعت کے طور پر سامنے آئی تھی، آصف علی زرداری کی سربراہی میں پیپلز پارٹی کے حصے میں کامیابیاں بھی آئی ہیں اور بدنامیاں بھی آئی ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آصف علی زرداری کے خلاف کوئی بھی سیاسی انتقامی کارروائی کے نتیجے میں پیپلز پارٹی کو پورے ملک میں فروغ ہوگا، اور چونکہ یہ نیب جو ہے یہ اس کی منشا اور اس کی مرضی جو ہے وہ احتساب نہیں رکھتا، اس کا نام قومی ادارہ احتساب ضرور ہے، یعنی جو مثالیں موجود ہیں، ہم یہ بات کسی بحث کی اور کسی اناد کی بنیاد پر نہیں کہہ رہے، ہم یہ بات نیب کی گزشتہ جو کارکردگی ہے اس کی بنیاد پر کہہ رہے ہیں کہ نیب نے جس کو بھی گرفتار کیا ہے اس کے خلاف سیاسی یعنی کردار کشی کا معاملہ دیکھا گیا ہے۔ سزا ہو جانا یا اس کے خلاف رقم لوٹی گئی جو قومی خزانے سے اس کی واپسی، یہ تو ممکن ہی نہیں۔ بہت بہت شکریہ AH خانزادہ صاحب، بہت بہت شکریہ محمد اویس، اس تمام تر صورتحال سے آگاہ کرنے کے لیے۔ ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے، ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین اور سابق صدر آصف علی مظفر ٹپی کو دبئی سے گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ان پر الزام ہے کہ انہوں نے اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کی ہے اور جعلی کاغذات بنا کر سندھ کی زمین کو اونے پونے داموں بیچا ہے۔ اویس مظفر ٹپی کو دبئی سے گرفتار کر کے
क्योंकि उन्हें इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार किया गया है, अब पाकिस्तान लाया जाएगा। अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। बुलाने का मकसद ये होता है थोड़ा साइड आप लोग नीचे बैठेंगे, आप बैठ जाए नीचे। किस चीज़ का केस था? फेक अकाउंट्स। एक आज का पकड़ने में प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आप बैठेंगे नीचे। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू करने जा रही हैं। इस हवाले से आपको मज़ीद भी तफसीलात से आगाह करेंगे। अभी तैयारी है, साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी मीडिया से गुफ्तगू करने जा रही हैं। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी के साहबजादों के हवाले से कल वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने तनकीद की थी और आज पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी अब से कुछ ही लम्हे के बाद मीडिया से गुफ्तगू करने जा रहे हैं। जाली अकाउंट्स केस में साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी नैब रावलपिंडी में पेश हुए। ज़राए के मुताबिक CIT यूसुफ रज़ा गिलानी से तफ्तीश करेगी। मीडिया से गुफ्तगू में साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि उन्होंने कुछ गाड़ियाँ नवाज शरीफ और आसिफ ज़रदारी को तोहफे में दी थी। इस केस में नैब ने बुलाया है। इस पेशी के बाद वो गालिबन मीडिया को बताएंगे कि आज जिन केसेस के हवाले से वो पेश हुए। इट वॉज रिगार्डिंग कि जो व्हीकल्स गिफ्ट्स हुए थे फ्रॉम डिफरेंट हेड ऑफ द गवर्नमेंट्स एंड द स्टेट्स, तो वो गिफ्ट्स जो थे वो मैंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को और आसिफ अली जरदारी साहब को वो गिफ्ट्स मैंने रिलैक्सेशन ऑफ रूल्स जो मुझे अलेज किया गया उसके मुताबिक मैंने उनको दिए थे, मगर उसमें ये वो कह रहे थे कि आपका कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है, मगर उनके मुताबिक ये था कि जो हम आपको जो हम प्रोब कर रहे हैं वो ये हैं कि फेक अकाउंट्स में से ही वो पेमेंट की गई थी। तो मैंने उनसे कहा कि देखें बात ये है कि आई हैव ऑलवेज डन थिंग्स अकॉर्डिंग टू द रूल्स एंड प्रोसीजर्स। मैंने रूल्स को भी फॉलो किया है, प्रोसीजर्स को भी फॉलो किया है, और जो भी समरीज आती हैं उसकी कमेंट्स जो होती हैं सेक्रेटरीज़ की या दूसरे डिपार्टमेंट्स की उसको भी मैं फॉलो करता हूँ। इसलिए मैंने कोई काम ऐसा नहीं किया जो रूल्स के खिलाफ। अच्छा गिलानी साहब ये बता दीजिए, जाली अकाउंट केस की अगर बात करें तो सरदारी तो दूसरी जानब जो है वो शाह महमूद कुरैशी ने कल आपके बेटों के हवाले से जो है वो गुफ्तगू की है, उस पर आप क्या कहेंगे? देखें, शाह महमूद कुरैशी साहब ने सिर्फ मेरे बेटों के हवाले से बात नहीं की, उन्हें मेरे हवाले से भी बात की है, बेटों के हवाले से भी बात की है। हमारे फॉर्मर मिनिस्टर थे मलिक सिकंदर याद बोसन साहब, उनके बारे में भी बात की है और अपनी पार्टी के बारे में भी बात की है। तो मैं सिर्फ उनके लिए दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला उनको सब्र दे। अच्छा गिलानी साहब ये बता दें कि गिलानी साहब इधर सवाल ले लें, ये बता दें जाली बैंक अकाउंट्स की अगर बात करें तो साबिक सदर की मुश्किलात में इजाफा होता जा रहा है। आज उनके मुंह बोले भाई अवैस मुजफ्फर टप्पी को इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार कर लिया गया, क्या कहेंगे? और रेफरेंसेस की तैयारियां जो हैं 3 रेफरेंसेस दायर करने की तैयारी भी कर ली गई है। देखें रेफरेंसेस या कोर्ट। साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी रावलपिंडी में इस वक्त सहाफ़ियों के सवालों के जवाब दे रहे हैं। यहाँ बुलेटिन में वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक से पहले न्यूज़ होने में नहीं आ रही। जाली अकाउंट्स केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। नैब रावलपिंडी ने 3 रेफरेंसेस तैयार कर लिए। नैब रावलपिंडी ने रेफरेंसेस तैयार करके हेडक्वार्टर्स भिजवा दिए हैं। आसिफ जरदारी के साथ दीगर अफराद भी मुल्ज़िम नामजद किए गए हैं। नैब हुक्काम ने रेफरेंसेस की तफसीलात खुफिया रखी हैं। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की सरबराही में नैब एग्जीक्यूटिव बोर्ड तीनों रेफरेंसेस एहतसाब अदालत में दायर करने की मंजूरी देगा। मनी लॉन्ड्रिंग केस में ओमनी ग्रुप के गिरफ्तार अफराद की दरखास्त जमानत पर समाअत हुई। अदालत ने ओमनी ग्रुप के अनवर मजीद, हुसैन लबाई और ताहा रजा को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करने की हिदायत की है। जस्टिस आफ्ताब अहमद ने रिमार्क्स दिए कि मनी लॉन्ड्रिंग केस में इस्लामाबाद मुंतकिल हो चुका, आप भी वहाँ जाएं। बहुत से लोगों ने इस्लामाबाद से जमानतें हासिल कर ली हैं। सिंध हाई कोर्ट ने जमानत की दरखास्तें वापस लेने पर खारिज कर दी।
नवाज शरीफ तिब्बी मुआयने। आज दोबारा शरीफ मेडिकल सिटी पहुंच गए। नवाज शरीफ के 2 बार पहले भी मेडिकल सिटी में टेस्ट हो चुके हैं। जमानत पर रिहाई के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म का जाती उम्रा में 7वां रोज है। नवाज शरीफ के जाती मौलिक डॉक्टर अदनान का ये कहना है कि 6 हफ्तों में साबिक वज़ीर-ए-आज़म का इलाज हो सकता है या नहीं, ये कहना कबल अज़ वक्त होगा। इलाज और टेस्टों के लिए सीनियर प्रोफेसर पर मुश्तमिल बोर्ड तश्कील दिया गया है। लंदन में मुकीम नवाज शरीफ के मौलिक डॉक्टर लॉरेंस भी मुशावरत में शरीक हैं और इस हवाले से भी जायजा लिया जा रहा है कि नवाज शरीफ का पाकिस्तान में इलाज हो सकता है या नहीं। कंफ्यूजन पाई जा रही है कि ये तीसरा रोज़ा है टेस्ट का, तो कंफ्यूजन कहाँ पे पाई जा रही है कि शिफ्ट होने का मामला कितने दिनों में डिसाइड हो जाएगा कि अभी सिर्फ फिलहाल 1 हफ्ते तक टेस्ट ही चलेंगे? सिर्फ टेस्ट नहीं, ट्रीटिंग की मैसेज मेडिकली ऑप्टिमाइज भी कर रहे हैं। जो मेडिसिन चेंज करनी है, जो डोजेजेस ऑल्टर करनी है या न्यू मेडिसिन इंट्रोड्यूस करनी है, कोई चीज़ विड्रॉ। वज़ीर इत्तेहाद फवाद चौधरी की नवाज शरीफ पर एक बार फिर तनकीद। कहा, नवाज शरीफ को रिहा हुए हफ्ता हो गया, किसी अस्पताल में दाखिल होने की खबर तो नहीं आई। फवाद चौधरी ने कहा कि उम्मीद है नवाज शरीफ खैरियत से होंगे। घर में खुशगवार माहौल मैसर होने से जहनी तनाव में कमी आई होगी। फवाद चौधरी ने कहा कि नवाज शरीफ खुशगवार माहौल में लूटी हुई दौलत वापस करने का भी सोचें। रोज़ बीमारी से अपडेट रखने वाली मरियम नवाज ने काफ़ी दिनों से ट्वीट भी नहीं किए। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा खुर्शीद शाह ने हथौड़ा उठा लिया। सक्खर में तरक्याती कामों में नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल की इत्तला मिली तो बचल शामियानी जाकर हथौड़े से नालों पर बनी स्लैब तोड़ना शुरू कर दी। खुर्शीद शाह को मुतहर्रिक देखकर इलाका मकीन भी साथ मिल गए। खुर्शीद शाह का कहना है कि तरक्याती कामों में नाकिस मटीरियल का इस्तेमाल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। महकमा एंटी करप्शन को इंजीनियर, सुपरवाइजर और ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश भी कर दी है। और अब आपको अपडेट करें पेशावर रैपिड बस सर्विस के हवाले से, जिसकी तकमील में मुसलसल ताकीद पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत शदीद बरहम हो गई है। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट कामरान रहमान को वापस OSD बना दिया गया है, जबकि कई अफसरान के तबादलों का भी इम्कान है। BRT के इफ्तिताह के 6 बार ऐलान की गई इफ्तिताह की तारीख भी मौखर की जा चुकी है। अब आखिरी बार 23 मार्च को तारीख दी गई थी, लेकिन वो भी गुजर गई। ताज़ा तरीन अपडेट्स के नुमाइंदा न्यूज़ लिहाज अली से जान लेते हैं। जी तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, जिस तरह भी आपने कहा, 6वीं बार जो BRT पेशावर का 23 मार्च को इफ्तिताह होने जा रहा था, उसके हवाले से जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट और पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी ने खबर हुकूमत को आगाह किया था कि इफ्तिताह मुमकिन नहीं, जिस पर वज़ीर आला महमूद खान ने बराह रास्त वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने शिकायत कर दी कि कई ऐसे आला अफसरान हैं जो इस वक्त ऐसा कर रहे हैं, जिस पर आज पहली कुर्बानी दी गई और सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट कामरान रहमान का तबादला करते हुए उसे OSD बना दिए गए। इसके बाद मजीद कई अहम तबादलों का भी इम्कान है। बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में नौ मुस्लिम लड़कियों की हिफाजत से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत के दौरान अदालत ने मामले पर कमीशन बनाने का फैसला किया है। अदालत ने करार दिया कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को भी इस कमीशन का हिस्सा बना देते हैं। अदालत ने आइंदा समाअत पर सेक्रेटरी दाखिला को भी तलब कर लिया। अदालत ने हुक्म दिया कि इन सब को इकट्ठा करना वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी है। दोनों नौ मुस्लिम बहनों की मेडिकल रिपोर्ट भी अदालत में पेश की गई। पिम्स अस्पताल की मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक आसिया की उम्र 20 साल, नादिया की उम्र 18 साल है। केस की समाअत 11 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई। दूसरी जानिब अक़लियती मेंबरान सूबाई असेंबली कृष्णा कुमारी और रमेश कुमार ने मेडिकल रिपोर्ट पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। सुप्रीम कोर्ट में असगर खान अमल दरामद केस की समाअत। सुप्रीम कोर्ट ने FIA से ज़िमनी रिपोर्ट तलब कर ली है। अदालत ने रिमार्क्स दिए। रिपोर्ट में यह भी निशानदही करें कि कौन सा रिकॉर्ड मौजूद नहीं और पैसे लेने वालों से मुतालिक शवाहिद या शकूक से आगाह करें। केस की समाअत 22 अप्रैल तक मुलतवी कर दी गई है। भारतीय फौज की LOC पर बिला इश्तियाल फायरिंग, मादरे वतन के 3 सपूत शहीद हो गए। ISPR की जानिब से बयान के मुताबिक भारतीय फौज ने रकचक्री और रावलाकोट सेक्टर्स में बिला इश्तियाल फायरिंग की। पाक फौज ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देते हुए दुश्मन की तोपों को खामोश करा दिया। मादरे वतन के 3 बेटों ने वतन पर जान निछावर कर दी। भारतीय फौज की रक चक्कर और रावलाकोट सेक्टर्स में बिला इश्तियाल फायरिंग से 3 जवान शहीद। वापस माँ की आगोश में
ISPR के मुताबिक सूबेदार मोहम्मद रियाज, लांस हवलदार अजीजुल्लाह और सिपाही शाहिद शहीद हुए, जबकि भारतीय फायरिंग से एक जवान जख्मी भी हुआ। पाक फौज ने भारतीय जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देते हुए दुश्मन की तोपों को खामोश कर दिया। सिंध में मैट्रिक इम्तहानात के नाम पर मजाक जारी है। आज भी सक्खर घोटकी, मेहराबपुर, पनुआकल में अंग्रेजी का पर्चा आउट हो गया। मीरपुर खास में खुलेआम नकल होती रही। उधर मानसर और एबटाबाद में फिजिक्स का पर्चा एक रात पहले ही सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, जिसके बाद पर्चा आज मनसूख कर दिया गया। अब कल होगा। सिंध का इम्तिहानी निजाम एक बार फिर नाकाम, पर्चे आउट, नकल माफिया के सामने इंतजामिया बेबस। सक्खर में इम्तिहानी मराकिज में खुल्लम खुल्ला नकल होती रही। सोशल मीडिया पर पर्चा आउट होने की खबर भी आई। चेयरमैन सक्खर बोर्ड गुलाम मुश्तबा शाह का कहना है कि सोशल मीडिया पर 1 साल पुराना पर्चा नया कहकर अपलोड किया गया। गुज़िश्ता रोज कंट्रोलर इम्तिहानात को मुअत्तल कर दिया गया था। घोटकी में भी अंग्रेजी का पर्चा किताबों से हल किया जाता रहा। मेहराबपुर और पनुआकिल में भी इम्तिहानी अमला नकल न रोक पाया। मीरपुर खास में 9वीं जमात का केमिस्ट्री का हल शुदा पर्चा फरोख्त होता रहा। जैकबाबाद में आसान उर्दू और आसान सिंध का पर्चा भी तुलबा के लिए हल करना मुश्किल नजर आया। टंडू आदम में भी इम्तिहानी अमले की निगरानी में नकल चलती रही। उधर मानसेहरा और एबटाबाद में फिजिक्स का पर्चा एक रात पहले ही सोशल मीडिया पर आ गया, जिसके बाद पर्चा मनसूख कर दिया गया और अब ये कल होगा। चेयरपर्सन इंटरमीडिएट बोर्ड ने महकमाना कार्रवाई शुरू कर दी। रिपोर्ट 3 दिन में मुरतब की जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास जारी है। 19 नुकाती एजेंडे पर गौर किया जा रहा है। काबीना समाजी तहफ़्फ़ुज़ और खात्मा गुर्बत की नई वजारत के क़याम की मंजूरी भी देगी। PIA के नए चीफ एग्जीक्यूटिव की तकर्री और IPO बोर्ड्स की तंजीमी की मंजूरी भी एजेंडे में शामिल है। मुख्तलिफ इदारों और वजारतों के दीगर ममालिक से मुआहदों की मंजूरी भी दी जाएगी, जबकि इंडियन प्रीमियर लीग के मैचेस दिखाने पर पाबंदी लगाने की खत्मी मंजूरी दिए जाने का भी इम्कान है। पेट्रोलियम मसनूआत, दाल, चावल, घी की कीमतों में बेतहाशा इजाफा, अवाम चीख उठे। कोयटा में लोगों का कहना था कि तब्दीली सरकार अवाम को रिलीफ देने की बजाय उन पर महंगाई का बम गिरा रही है। कोयटा में अवाम महंगाई पर क्या कहते हैं, आज़म उल्फत रिपोर्ट करेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत, दाल, घी और चावल की कीमतों में इजाफे से अवाम परेशान। कहते हैं कि तब्दीली सरकार ने जिंदगी मुश्किल बना दी। महंगाई के जो है दिन दिन में इजाफा होता जा रहा है। हुकूमत नोटिस नहीं ले रही है, गरीब अवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा है। सुबह से शाम तक मुलाजिम है जो भी है इधर आ रहा है। बाजार में पेट्रोल जो है ना दिन ब दिन महंगा हो रहा है। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत और दीगर अशिया सर्फ की कीमतों में इजाफे पर हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि हुकूमत रिलीफ देने की बजाय महंगाई का बम गिरा रही है। ये 6 रुपया लीटर तो ये अभी कुछ अरसे के बाद पता चल जाएगा। आपका जो है ना हर चीज़ महंगा हो जाएगा। मौजूदा जो हुकूमत है इसने जो सारा बोझ अवाम के ऊपर डाल दिया है, इससे तो आवाम को कोई फ़ायदा नहीं। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि वो आवाम की ज़िंदगी को मुश्किल बनाने की बजाय अपने गैर तरक्याती अखराजात में कमी करे। कैमरामैन सद्दाम हुसैन के साथ आज़म उल्फत, नियो, कोयटा। महंगाई महंगाई हाय रे महंगाई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के बाद हर चीज़ के दाम बढ़ गए हैं। दालें, सब्जियां महंगी, LPG की कीमतों में इजाफा, ट्रांसपोर्ट के किराए में भी इजाफा कर दिया गया है। महंगाई से परेशान अवाम का क्या कहना है, मजीद भी जानते हैं। हम इस वक्त मुख्तलिफ शहरों में हमारे नुमाइंदगान मौजूद हैं। पेशावर से होंगी नायाब रिजवान, फैसलाबाद से जवेरिया नज़ीर, लाहौर से अब्दुल हई और मुल्तान से हमारे साथ होंगे इमरान रशद। सबसे पहले रुख करेंगे पेशावर का। नायाब से जान लेते हैं जो यहाँ पर यूटिलिटी स्टोर सार्फिन के साथ मौजूद है।
پشاور میں بھی اشیاء خوردنوش کی قیمتوں کو پڑ لگ گئے ہیں. باہر کی دکانیں ہو یا پھر یوٹیلیٹی سٹور ہو, اشیاء خوردنوش کی مختلف جو اشیاء ہے اس میں 10 سے 50 روپے کا اضافہ ہوا ہے, جس کی وجہ سے سارا بوجھ جو ہے وہ غریب عوام پر آیا ہے. اس وقت میں موجود ہوں ایک یوٹیلیٹی سٹور میں, یہاں پر شہری آئے ہیں, خریداری کر رہے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. ابھی تو بہت مہنگائی آئی ہے. ہم پہلے بار یوٹیلیٹی سٹور آئے ہیں لیکن ادھر بھی بہت زیادہ مہنگائی ہے. پتہ نہیں ہے کیا وجہ ہے, عوام تو بہت پریشان ہے. ہم اس لیے ہم ابھی یہ جو ہے نا یہ دالیں بھی نہیں کھا سکتے. ان کا یہی کہنا ہے کہ عوام جو ہے حکومت جو ہے وہ ہر ایک چیز کو مہنگے کرتے جاتا ہے, لیکن غریب عوام کا نہیں سوچتا. امیر جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح تو وہ کر سکتے ہیں, لیکن دال روٹی جو ہے وہ غریب عوام کی پہنچ سے بھی کافی دور. نائب رضوان, آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. اب رخ کریں گے فیصل آباد کا, جہاں پر موجود ہے ہماری نمائندہ جویریہ نذیر. ایک سبزی منڈی میں جویریہ, آپ بتائیے گا یہاں پر کیا صورتحال ہے مہنگائی کے حوالے سے؟ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کے بعد ہر جانب جو مہنگائی کا طوفان آیا ہے, خواتین اور مردوں کا یہی کہنا ہے کہ اب شاید ہی وہ کبھی تھمنے کا نام ہو, کیونکہ سب سے زیادہ ایفیکٹ جو ہے وہ نچلا طبقہ ہوتا ہے, جو گھریلو خاندان ہوتے ہیں وہ ایفیکٹ ہوتے ہیں. یہاں پر اس وقت جس بازار میں میں موجود ہوں, یہاں پر سبزیاں دالیں ہر چیز یہاں پر موجود ہے, لیکن یہاں پر بھی مہنگائی جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے. کچھ خواتین میرے ساتھ موجود ہیں, ان سے میں آپ کی بات کرواتی ہوں. ہر چیز سستی ہو گئی, پیٹرول مہنگا ہو گیا, اتنا مہنگا ہو گیا کہ جس کی وجہ سے یہ ہمارے پیاز, لہسن, ٹماٹر, ہری مرچ, ہر چیز مہنگی ہے. کہاں جائیں؟ بہت مشکل ہے, بجلی نہیں دے پا رہے, اور پیٹرول کی وجہ سے ہر چیز کو آگ لگ گئی ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے کے بعد ہر چیز کے دام جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہے ہیں. انہوں نے یہی مطالبہ کیا ہے کہ اگر مہنگائی کی شرح اسی طرح جو ہے وہ بڑھتی رہی تو مزدور طبقہ جو ہے وہ شہری جو ہیں وہ خودکشیاں کرنے پر مجبور نہ ہو تو کیا کرے. حکومت جو ہے غریب طبقے کا, عوام کا کوئی سوچے اور مہنگائی کو. ہمیں فیصل آباد کی صورتحال آپ بتا رہی ہیں, ہمارے ساتھ رہے گا. پیٹرول LPG کی قیمتوں میں اضافے کے بعد اب ٹرانسپورٹ کے کرایوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. ملتان کے لاری اڈے سے ساتھ موجود ہے عمران ارشد. عمران, آپ بتائیے گا کرایوں میں کتنا اضافہ ہوا ہے اور سواریاں اس اضافے پر کیا کہتے ہیں؟ جی بالکل, اس وقت میں جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے بس ٹرمینل کے اوپر موجود ہوں. یہاں پہ بھی جو ہے وہ سواریاں جو ہے وہ مشکلات کا ان کو سامنا ہے, کیونکہ سواریوں کو کہنا ہے کہ جو لوکل ٹرانسپورٹ والے ہیں, جو خاص طور پہ ہائی ایس والے ہیں, انہوں نے کرایوں میں جو ہے وہ من مرضی کا اضافہ کر رکھا ہے. سٹاپ ٹو سٹاپ 10 سے 15 روپے کا جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا. اور پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے بعد کیا ٹرانسپورٹر نے بھی اضافہ کیا ہے؟ ٹرانسپورٹر اتنا تنگ کر رہے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں, جس کی وجہ سے ہم پریشان ہیں. ٹھیک ہے, شجاباد سے میں یہاں آیا ہوں صبح, تو جو کرایہ جس کے پاس 10 روپے کم تھے ان کو اتار دیا ہے. کرائے کی وجہ سے ہمیں بہت, پیٹرول کی قیمت میں اضافے ہونے کی وجہ سے ہمیں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, جس کی وجہ سے ہم پہلے تو ہم آتے تھے جب ہم دیتے تھے 400 450 روپے کرایہ, اب یہ لے رہے ہیں 500. جو مزدور طبقہ ہے, جو دور دراز سے صرف مزدوری کرنے کے لیے, اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے شہر ملتان کا رخ کرتا ہے, جب وہ آئی ایس میں یا لوکل ٹرانسپورٹ میں بیٹھ کے جاتا ہے تو اس کے کرایوں کی مد میں جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا ہے. لوکل ٹرانسپورٹ میں بھی اضافہ کر دیا گیا, اور دیگر جو بڑی کمپنیاں ہیں ان کے کرایوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے. آپ کو بتائیں کہ LPG کی قیمتوں میں اضافے سے صارفین کی مشکلات بھی بڑھ گئی ہیں. مزید جانیں گے لاہور میں اپنے نمائندے عبدالحی سے. عبدالحی, یہاں پر کیا صورتحال ہے؟ ہاں جی بالکل, حکومت کی جانب سے پیٹرول کے بم گرانے کے بعد LPG کی بھی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے, جس میں سے 350 روپے فی کلو اضافہ کر دیا گیا ہے. LPG کی قیمت, جو LPG کی نئی قیمت ہے 133.50 نئی قیمت مقرر کی گئی ہے. اس LPG کی قیمت سے شہریوں کو جو گھریلو سلنڈر ہیں ان میں سے بھی اضافہ ہو گیا ہے, جس سے شہری بھی پریشان ہے, اور ساتھ ساتھ جس طرح رکشہ جو LPG کی پہ چلتے ہیں تو وہ بھی بہت زیادہ پریشان ہے. میرے ساتھ ایک رکشہ ڈرائیور بھی موجود ہے, میں ان سے بھی بات کر لیتا ہوں. سواری کرایہ زیادہ نہیں ہم کو دے گی, چاہے گیس جتنی مرضی بڑھ جائے, پیٹرول جتنا مرضی بڑھ جائے, وہ سواری کو کہ چیزیں بڑی, وہ کہتے ہیں نہ چلائیں. نہیں چلائیں گے تو بچوں کو کہاں سے کھلائیں گے؟ شہری بہت مایوس ہے اور یہی کہتے پھر رہے ہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ جس طرح دعوے کر کے آئی ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے, اور اس طرح حکومت مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے بجائے مہنگائی کو مزید بڑھا رہی ہے. اس طرح LPG کی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کے اضافے سے اشیاء خوردنوش کی, دیگر اشیاء خوردنوش کی چیزیں ہیں وہ بھی مہنگی ہو جائیں گی. بہت بہت شکریہ عبدالحی, اپڈیٹ کر رہے تھے لاہور سے. نائب رضوان ہمارے ساتھ موجود تھی پشاور سے, فیصل آباد سے جویریہ نذیر, اور ملتان سے عمران ارشد. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ملک میں ایک مہنگائی کا طوفان آ چکا ہے. سبزیاں ہوں, دالیں ہو, LPG ہو, ہر چیز کی قیمت میں اضافہ ہوا ہے. نیوز بلیٹن سے اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمیں اجازت دے اور آپ دیکھیں کہ کس طرح استاد بڑے غلام علی خان کے مداح ان کا 170واں یوم پیدائش منا رہے ہیں.
सब उनके बतिया आज न बाल में काक दुस गले याद